किताब कारवां में खुशामदीद दोस्तों। आज हम एक ऐसी किताब पर बात करने जा रहे हैं जो हमें ये नहीं बताती कि एक रात में कैसे कामयाब हुआ जाए, बल्कि ये सिखाती है कि जिंदगी को बेहतर, बामकसद और मुतवाजिन तरीके से कैसे जिया जाए। स्टीफन कोवी की मशहूर किताब द 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल असल में हमें बेहतर मुलाजिम या बेहतर बिजनेसमैन नहीं, बल्कि एक बेहतर इंसान बनने की राह दिखाती है। आज की इस गुफ्तगू में हम इन 7 आदात को आसान जबान में समझेंगे जो आहिस्ता आहिस्ता हमारी सोच और जिंदगी दोनों बदल सकती हैं। तो आइए सुकून से बात शुरू करते हैं। असल कामयाबी कहां से आती है? किताब का बुनियादी पैगाम। स्टीफन कोवी के मुताबिक ज्यादातर लोग कामयाबी को सिर्फ ज़ाहिरी महारतों से जोड़ते हैं, यानी अच्छा बोल लेना, अच्छा तासुर देना या चंद नफ्सियाती तरीके सीख लेना। कोवी कहते हैं ये सब चीजें अहम जरूर हैं, लेकिन ये कैरेक्टर एथिक्स नहीं बल्कि पर्सनैलिटी एथिक्स हैं। असल कामयाबी अंदरूनी किरदार से जन्म लेती है, हमारी सोच, हमारी अक़दार और हमारे उसूलों से। कोवी के मुताबिक पायदार कामयाबी का रास्ता अंदर से बाहर की तरफ जाता है। इनसाइड आउट अप्रोच। पहला मरहला, ज़ाती फतह, प्राइवेट विक्ट्री। स्टीवन कवी के मुताबिक मौसर इंसान बनने का सफर बाहर से नहीं बल्कि अंदर से शुरू होता है। ये मरहला इंसान को ये सिखाता है कि दूसरों को बदलने से पहले अपनी सोच, अपने रवैये और अपनी आदतों को बदलना जरूरी है। कवि वाज़े तौर पर कहते हैं कि जब तक इंसान अपनी ज़ात पर काबू नहीं पा लेता, वो दूसरों के साथ सेहतमंद और मौसर ताल्लुकात कायम नहीं कर सकता। इसीलिए वो इस मरहले को ज़ाती फतह कहते हैं, क्योंकि ये जंग दुनिया से नहीं बल्कि खुद से होती है। ज़ाती फतह 3 बुनियादी आदतों पर मुश्तमिल है जो इंसान को इन्हिसार यानी डिपेंडेंस से निकालकर खुद इन्हिसारी यानी इंडिपेंडेंस की तरफ ले जाती हैं। पहली आदत, पेशकदमी, जिम्मेदारी लेना, बी प्रोएक्टिव। स्टीवन कवी के मुताबिक मौसर इंसान अपनी जिंदगी का कंट्रोल खुद अपने हाथ में रखता है। अक्सर लोग अपनी जिंदगी को हालात के रहमो करम पर छोड़ देते हैं और कहते हैं, मेरा मिजाज ही ऐसा है, मैं गुस्सा इसलिए करता हूं क्योंकि लोग ऐसे हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता, हालात ही खराब हैं। कवि इस तर्ज अमल को रिएक्टिव बिहेवियर कहते हैं, यानी ऐसा रवैया जिसमें इंसान बैरूनी हालात के मुताबिक रद्द अमल देता है और खुद को मजबूर समझता है। पेशकदम इंसान की सोच। इसके बरक्स मौसर या पेशकदम इंसान ये बात मानता है कि हर सूरत हाल में उसके पास एक आज़ादी मौजूद है, और वो आज़ादी है अपने रद्द अमल को खुद चुनने की ताकत। हम सब के पास जज्बात और अकल के दरमियान एक वक्फा होता है, और इसी वक्फे में हम फैसला करते हैं कि हम कैसा रद्द अमल देंगे। यही जगह इंसान की असल ताकत है। हम हालात नहीं, फैसले हैं। कवि कहते हैं, हमें हमारी जिंदगी हालात नहीं बनाते बल्कि हमारे फैसले बनाते हैं। हम हर चीज को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन ये जरूर तय कर सकते हैं कि किसी मुश्किल में हम कैसा रवैया इख्तियार करेंगे। यही सोच इंसान को शिकायत से निकालकर जिम्मेदारी की तरफ ले जाती है। दायरा फिक्र और दायरा असर। स्टीवन कवी एक निहायत अहम तस्वुर पेश करते हैं। दायरा फिक्र वो तमाम चीजें जिनके बारे में हम सोचते तो हैं लेकिन जिन पर हमारा कोई इख्तियार नहीं होता, जैसे दूसरे लोगों का रवैया, मईशत, माजी, मौसम, हुकूमत या निज़ाम। दायरा असर वो चीजें जिन पर हमारा बराह रास्त इख्तियार होता है, जैसे हमारा रवैया, हमारी मेहनत, हमारे फैसले, हमारी तैयारी। मौसर इंसान अपनी तवानाई दायरा फिक्र पर ज़ाया नहीं करता बल्कि दायरा असर पर लगाता है। जब हम अपने इख्तियार वाली चीज़ों पर काम करते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता हमारा दायरा असर बढ़ने लगता है, और यही चीज़ हमें बाइख्तियार बनाती है। पेशकदमी के नताइज। जब इंसान शिकायत छोड़ देता है, इल्ज़ाम तराशी से निकल आता है और जिम्मेदारी कबूल कर लेता है, तो वो खुद पर एतमाद हासिल करता है, बेहतर फैसले करने लगता है और अपनी ज़िंदगी की सिमत खुद मुतय्यन करता है। कवि के मुताबिक यही पहली आदत बाकी तमाम आदतों की बुनियाद है, क्योंकि जो इंसान अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी नहीं लेता वो कभी हकीकी मानों में मौसर नहीं बन सकता। दूसरी आदत, अंजाम को जहन में रखकर आगाज। बिगिन विद द एंड इन माइंड। स्टीफन कोवी के मुताबिक ज्यादातर लोग जिंदगी में बहुत मसरूफ तो होते हैं लेकिन वाज़ेह नहीं होते। वो दिन रात भागते रहते हैं, मेहनत भी करते हैं, लेकिन कभी ये तय नहीं करते कि आखिर वो बनना क्या चाहते हैं। कोवी कहते हैं, अगर आपको अपनी मंजिल ही मालूम नहीं तो कोई भी रास्ता आपको वहां नहीं पहुंचा सकता। इसीलिए
दूसरी आदत हमें ये सिखाती है कि काम शुरू करने से पहले अपने अंजाम को वाज़ह किया जाए। हर चीज 2 बार बनती है। कोवी एक बुनियादी उसूल बताते हैं। हर चीज 2 मर्तबा बनती है। पहली बार ज़हन में, दूसरी बार हकीकत में। मिसाल के तौर पर कोई इमारत बनाने से पहले उसका नक्शा बनाया जाता है। इसी तरह जिंदगी गुजारने से पहले उसका नक्शा ज़हन में होना चाहिए। अगर ज़हनी नक्शा गलत हो तो जितनी भी मेहनत कर ली जाए, नतीजा दुरुस्त नहीं निकलता। गलत दीवार के साथ लगी सीढ़ी। कोवी एक बहुत गहरी मिसाल देते हैं। कभी-कभी इंसान पूरी जिंदगी एक सीढ़ी चढ़ता रहता है, मेहनत करता है, तरक्की करता है, लेकिन जब ऊपर पहुंचता है तो उसे एहसास होता है कि ये सीढ़ी गलत दीवार के साथ लगी हुई थी। यानी वो कामयाब तो हो गया, लेकिन उस जिंदगी में नहीं जो वो वाकई चाहता था। ये आदत हमें इस गलती से बचाती है। जनाजे की मश्क, फ्यूनरल एक्सरसाइज। इस आदत को समझाने के लिए कोवी एक बहुत ताकतवर मश्क बताते हैं। वो कहते हैं, तसव्वुर करें कि आप अपने ही जनाजे में खड़े हैं और आपके करीबी लोग आपके बारे में बात कर रहे हैं। अब खुद से पूछें, आप चाहते हैं वो क्या कहें? आपको किस चीज के लिए याद रखा जाए? एक वालिद, दोस्त, साथी या इंसान के तौर पर? ये सवाल हमारी तरजीहात को बदल देता है और हमें ये समझाता है कि असल में जिंदगी में अहम क्या है। इक़दार और उसूलों पर मबनी जिंदगी। कोवी कहते हैं, मौसर इंसान हालात के मुताबिक नहीं बल्कि उसूलों के मुताबिक जीता है। अगर हमारी जिंदगी सिर्फ दौलत, उहदे या तारीफ के गिर्द घूमती रहे तो हम कभी अंदरूनी सुकून हासिल नहीं कर पाते। लेकिन जब हमारी जिंदगी इक़दार पर मबनी हो, जैसे दयानत, एहतराम, खिदमत और सच्चाई, तो हमारी सिमत वाज़ह रहती है। ज़ाती मिशन स्टेटमेंट। दूसरी आदत का अमली पहलू पर्सनल मिशन स्टेटमेंट है। यानी आप अपनी जिंदगी के उसूल और मकसद को चंद वाज़ह जुमलों में लिख लें। मसलन, मैं कैसा इंसान बनना चाहता हूं? मैं दूसरों के लिए क्या मानी रखना चाहता हूं? मैं किन उसूलों पर समझौता नहीं करूंगा? ये मिशन स्टेटमेंट मुश्किल वक्त में आपके लिए कंपस का काम करती है। रोजमर्रा जिंदगी पर असर। जब अंजाम वाज़ेह हो तो फैसले आसान हो जाते हैं। गैर जरूरी चीजों को नहीं कहना आसान हो जाता है। इंसान दबाव में नहीं आता। आप हर काम से पहले ये देखते हैं कि आया ये आपको आपकी मंजिल के करीब ले जा रहा है या नहीं। दूसरी आदत का खुलासा। स्टीफन कोवी के मुताबिक जिंदगी इत्तेफाक से नहीं, वाज़ेह मकसद से बेहतर बनती है। जो इंसान अंजाम को ज़हन में रखकर जिंदगी गुजारता है, वो न सिर्फ कामयाब होता है बल्कि मुतमईन भी रहता है। तीसरी आदत, अहम काम पहले। पुट फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट। स्टीवन कोवी के मुताबिक ये आदत दरअसल पहली 2 आदतों का अमली इजहार है। यानी अगर आपने जिम्मेदारी लेना सीख ली और अपनी जिंदगी का अंजाम भी वाज़ेह कर लिया, तो अब असल इम्तिहान ये है कि आप अपनी रोजमर्रा जिंदगी में किन चीजों को तरजीह देते हैं। कोवी कहते हैं, असल फर्क मंसूबा बनाने में नहीं बल्कि उस मंसूबे पर अमल करने में है। वक्त का नहीं, तरजीहात का इंतजाम। अक्सर लोग कहते हैं कि उन्हें वक्त की कमी है, लेकिन कोवी के मुताबिक मसला वक्त का नहीं बल्कि तरजीहात का होता है। हम सबके पास दिन के 24 घंटे बराबर होते हैं, फर्क सिर्फ ये है कि हम उन्हें किस पर खर्च करते हैं। यही आदत हमें सिखाती है कि अपनी जिंदगी को तरजीहात के मुताबिक गुजारा जाए, न कि दबाव के मुताबिक। वक्त का 4 खानों वाला तसव्वुर, टाइम मैनेजमेंट मैट्रिक्स। स्टीवन कोवी वक्त को 4 हिस्सों में तकसीम करते हैं। 1. खानाए अव्वल, अहम और फौरी। जैसे बहरान, बीमारी, सख्त डेडलाइंस, ये काम करना मजबूरी होते हैं। खानाए दोम, अहम मगर गैर फौरी, ये सबसे अहम खाना है। जैसे सेहत, रिश्तों को वक्त देना, सीखना, खुद को बेहतर बनाना, मंसूबाबंदी। ये काम शोर नहीं मचाते
لیکن یہی کام زندگی کو بہتر بناتے ہیں۔ خانہ سوم، فوری مگر غیر اہم، جیسے غیر ضروری کالز، بے مقصد ملاقاتیں، کچھ پیغامات۔ یہ کام ضروری لگتے ہیں لیکن حقیقت میں نہیں ہوتے۔ خانہ چہارم، نہ اہم نہ فوری، جیسے وقت ضائع کرنا، بے فائدہ مصروفیات۔ یہ سب سے نقصان دہ خانہ ہے۔ مؤثر انسان کہاں وقت گزارتا ہے؟ اکثر لوگ اپنی زندگی خانہ اول اور سوم میں گزار دیتے ہیں، یعنی ہر وقت آگ بجھاتے رہتے ہیں۔ لیکن اسٹیون کووی کہتے ہیں مؤثر انسان جان بوجھ کر اپنا زیادہ تر وقت خانہ دوم میں گزارتا ہے، کیونکہ یہی خانہ مسائل کو جنم لینے سے پہلے ختم کر دیتا ہے۔ نظم اور ضبط کی طاقت۔ تیسری عادت نظم و ضبط مانگتی ہے۔ یہ آسان نہیں ہوتا کہ فوری مزہ چھوڑ کر اہم کام چنے جائیں، لیکن یہی فیصلہ انسان کو دوسروں سے ممتاز بناتا ہے۔ کووی کہتے ہیں جو انسان اپنی ترجیحات کے مطابق زندگی گزارتا ہے وہ دباؤ میں نہیں آتا۔ نہیں کہنا سیکھنا۔ اہم کام پہلے کرنے کے لیے غیر اہم کاموں کو نہیں کہنا سیکھنا پڑتا ہے۔ یہ خود غرضی نہیں بلکہ خود آگاہی ہے۔ جب انجام واضح ہو تو یہ فیصلہ آسان ہو جاتا ہے کہ کن چیزوں کو اپنی زندگی میں جگہ دینی ہے اور کن کو نہیں۔ تیسری عادت کا خلاصہ۔ اسٹیون کووی کے مطابق یہ عادت ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم اپنی زندگی خود ڈیزائن کریں۔ جب انسان اہم کو ترجیح دیتا ہے، نظم و ضبط اپناتا ہے اور اپنی اقدار پر عمل کرتا ہے تو وہ صرف مصروف نہیں بلکہ واقعی مؤثر بن جاتا ہے۔ دوسرا مرحلہ، اجتماعی فتح، پبلک وکٹری۔ اسٹیفن کووی کے مطابق جب انسان اپنی ذات پر قابو پا لیتا ہے، اپنی ترجیحات واضح کر لیتا ہے اور نظم و ضبط سیکھ لیتا ہے، تب وہ دوسروں کے ساتھ مؤثر تعلقات قائم کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ پبلک وکٹری کا مطلب یہ نہیں کہ ہم دوسروں پر غالب آ جائیں، بلکہ اس کا مطلب ہے دوسروں کے ساتھ مل کر بہتر نتائج حاصل کرنا۔ یہ مرحلہ باہمی انحصار یعنی انٹر ڈیپینڈنس کی طرف لے جاتا ہے۔ چوتھی عادت، جیت جیت کی سوچ۔ اکثر لوگ زندگی کو مقابلے کے طور پر دیکھتے ہیں، یا تو میں جیتوں تم ہارو یا تم جیتو میں ہار جاؤں۔ اسٹیفن کووی کہتے ہیں یہ دونوں سوچیں کمزور ہیں۔ مؤثر انسان تیسری سوچ اپناتا ہے، جیت جیت۔ جیت جیت کا مطلب، جیت کا مطلب یہ نہیں کہ ہر وقت سمجھوتا کر لیا جائے، بلکہ اس کا مطلب ہے ایسا حل تلاش کرنا جس میں دونوں فریق فائدہ محسوس کریں۔ یہ سوچ اس یقین پر قائم ہے کہ کامیابی محدود نہیں بلکہ سب کے لیے کافی ہوتی ہے۔ جیت جیت کا کردار سے تعلق۔ کووی کے مطابق جیت جیت صرف ایک تکنیک نہیں بلکہ ایک کردار ہے۔ یہ 3 چیزوں پر مبنی ہوتی ہے: ہمت، اپنی بات کہنا; خیال، دوسروں کی فکر; اصول، انصاف۔ جب یہ تینوں توازن میں ہوں تب جیت جیت ممکن ہوتی ہے۔ تعلقات میں اثر۔ جیت جیت کی سوچ اعتماد کو جنم دیتی ہے اور اعتماد ہر مضبوط تعلق کی بنیاد ہے۔ 5ویں عادت، پہلے سمجھنا پھر سمجھانا۔ Seek first to understand, then to be understood۔ یہ عادت پبلک وکٹری کی روح ہے۔ اکثر ہم دوسروں کی بات سن رہے ہوتے ہیں لیکن اصل میں اپنا جواب تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ کووی کہتے ہیں یہ سننا نہیں، یہ انتظار کرنا ہے۔ ہمدردانہ سماعت، ایمپیتھیٹک لسننگ۔ مؤثر انسان صرف الفاظ نہیں سنتا بلکہ جذبات بھی سمجھنے کی کوشش کرتا ہے۔ کووی کے مطابق جب انسان کو واقعی سمجھ لیا جاتا ہے تو آدھا مسئلہ وہیں حل ہو جاتا ہے۔ اعتماد کا پل۔ جب ہم پہلے دوسروں کو سمجھ لیتے ہیں تو سامنے والا ہمیں سننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ یہیں سے بامانی گفتگو شروع ہوتی ہے۔ چھٹی عادت، ہم آہنگی، سینرجائز۔ ہم آہنگی کا مطلب ہے کہ مل کر اکیلے سے بہتر نتیجہ حاصل کیا جائے۔ کووی کہتے ہیں ہم آہنگی وہ مقام ہے جہاں اختلاف مسئلہ نہیں طاقت بن جاتا ہے۔ اختلاف بطور طاقت۔ اکثر ہم مختلف رائے سے ڈرتے ہیں
لیکن مؤثر انسان اس کا خیر مقدم کرتا ہے کیونکہ مختلف تجربات نئے حل پیدا کرتے ہیں۔ 1 اور 1 11 بننا۔ ہم آہنگی میں صرف سمجھوتا نہیں ہوتا بلکہ ایک نیا اور بہتر حل جنم لیتا ہے جو پہلے کسی نے نہیں سوچا ہوتا۔ اجتماعی فتح کا خلاصہ۔ اسٹیفن کووی کے مطابق جب انسان جیت جیت سوچتا ہے، پہلے سمجھتا ہے اور اختلاف کو طاقت بناتا ہے تو وہ صرف کامیاب نہیں بلکہ قابل اعتماد اور مؤثر انسان بن جاتا ہے۔ 7ویں عادت، خود کو تازہ رکھنا۔ شارپن دا سو۔ اسٹیفن کووی کے مطابق مؤثر انسان بننا کوئی ایک بار کا عمل نہیں بلکہ ایک مسلسل سفر ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی میں بہتری چاہتے ہیں تو ہمیں خود کو بھی مسلسل بہتر بنانا ہوگا۔ 7ویں عادت ہمیں یہی سکھاتی ہے۔ لکڑہارا اور کند آری کی کہانی۔ کووی ایک مشہور مثال بیان کرتے ہیں۔ ایک شخص جنگل میں درخت کاٹ رہا تھا۔ وہ گھنٹوں سے محنت کر رہا تھا، پسینہ بہہ رہا تھا، لیکن درخت گرنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ ایک راہگیر نے پوچھا، تم کب سے درخت کاٹ رہے ہو؟ اس نے کہا، 5 گھنٹے ہو گئے ہیں۔ راہگیر نے کہا، تم ذرا رک کر اپنی آری تیز کیوں نہیں کر لیتے؟ لکڑہارے نے جواب دیا، میرے پاس وقت نہیں، میں بہت مصروف ہوں۔ کووی کہتے ہیں، یہی حال ہم سب کا ہے۔ ہم زندگی میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ خود کو بہتر بنانے کا وقت ہی نہیں نکالتے۔ آری تیز کرنے کا اصل مطلب۔ شارپن دا سو کا مطلب صرف آرام کرنا نہیں بلکہ خود کو ہر پہلو سے بہتر بنانا ہے۔ کووی کہتے ہیں، انسان کی شخصیت 4 بنیادی پہلوؤں پر مشتمل ہے۔ 1 جسمانی تجدید، فزیکل رینیول۔ اس میں شامل ہے مناسب ورزش، متوازن غذا، پورا آرام، اپنی صحت کا خیال۔ کووی کہتے ہیں، جسم وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم زندگی گزارتے ہیں۔ اگر ہم اسی کو نظر انداز کر دیں تو کوئی بھی کامیابی زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتی۔ 2 ذہنی تجدید، مینٹل رینیول۔ ذہنی تجدید کا مطلب ہے پڑھنا، سیکھنا، سوچنا، منصوبہ بندی کرنا۔ مؤثر انسان سیکھنا کبھی نہیں چھوڑتا۔ وہ جانتا ہے کہ دنیا بدل رہی ہے، اس لیے اسے بھی خود کو اپ ڈیٹ رکھنا ہوگا۔ 3 روحانی تجدید، اسپرچول رینیول۔ یہ سب سے گہرا پہلو ہے۔ اس میں شامل ہے غور و فکر، دعا، اقدار سے جڑنا، مقصد کو یاد رکھنا۔ کووی کہتے ہیں، جب انسان اپنی روحانی بنیاد مضبوط رکھتا ہے تو مشکل حالات میں بھی وہ خود کو سنبھال لیتا ہے۔ 4 سماجی و جذباتی تجدید، سوشل اینڈ ایموشنل رینیول۔ اس میں شامل ہے تعلقات کو وقت دینا، دوسروں کو سمجھنا، خدمت اور تعاون۔ یہی وہ پہلو ہے جو انسان کو اکیلا نہیں رہنے دیتا۔ توازن کی اہمیت۔ کووی کے مطابق اصل کامیابی صرف ایک پہلو میں بہتر ہونے کا نام نہیں بلکہ 4 پہلوؤں میں توازن قائم رکھنے کا نام ہے۔ جب ہم جسم کا خیال رکھتے ہیں، دماغ کو زندہ رکھتے ہیں، دل کو مطمئن رکھتے ہیں اور تعلقات کو سنبھالتے ہیں تو ہم واقعی مؤثر انسان بن جاتے ہیں۔ 7ویں عادت کا خلاصہ۔ اسٹیفن کووی کہتے ہیں، اگر آپ اپنی آری تیز نہیں کریں گے تو باقی 6 عادتیں آہستہ آہستہ کمزور پڑ جائیں گی۔ خود کو تازہ رکھنا کوئی عیاشی نہیں بلکہ ایک ذمہ داری ہے۔ یہی عادت انسان کو تھکن سے بچاتی ہے، مایوسی سے نکالتی ہے اور مسلسل بہتر بناتی ہے۔ کتاب کا آخری پیغام، دی 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل، ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ مؤثر انسان بننے کے لیے اندر سے بدلنا ضروری ہے۔ یہ کوئی فوری نسخہ نہیں بلکہ زندگی گزارنے کا ایک اصولی طریقہ ہے۔ کتاب کا آخری پیغام، دی 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل، ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ مؤثر انسان بننے کے لیے اندر سے بدلنا ضروری ہے۔ یہ کوئی فوری نسخہ نہیں بلکہ زندگی گزارنے کا ایک اصولی طریقہ ہے۔ دوستو، یہ 7 عادات کوئی جادو نہیں، کوئی فوری نسخہ نہیں، یہ ایک مسلسل عمل ہے، خود کو بہتر بنانے کا، ہر دن ایک قدم آگے بڑھنے کا۔ سوال یہ نہیں کہ آپ سب کچھ ایک ساتھ بدل لیں، اصل سوال یہ ہے کہ آج آپ کس عادت سے آغاز کریں گے۔ اگر یہ گفتگو آپ کے لیے فکر کا نیا دروازہ کرے، اگر اس نے
آپ کو اپنی زندگی پر نظر ثانی پر مجبور کیا ہو تو اس ویڈیو کو پسند ضرور کریں۔ کتاب کارواں کو سبسکرائب کریں تاکہ فکر، کتاب اور زندگی کو بہتر بنانے والے خیالات آپ تک مسلسل پہنچتے رہیں، اور اسے ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو صرف کامیاب نہیں بلکہ باکردار انسان بننا چاہتے ہیں۔ اگلی نشست تک اجازت دیجیے اور یاد رکھیے، اصل تبدیلی ہمیشہ اندر سے شروع ہوتی ہے۔